सरदार साहब क्या एक्सपेक्टेशन है 120 कहाँ जाएगा? ये सुहेल शौकत भट्ट साहब यहाँ पहले MNA रह चुके हैं, अभी MPA का कंटेस्ट कर रहे हैं। इन्होंने इतने यहाँ काम किए हैं, आप देख रहे हैं हाल कोई अच्छा नहीं है, मगर उसके बावजूद इतने काम किए हैं और इन्होंने पार्टी को ज़िंदा रखा है। इन्होंने पार्टी में जान डाली है, हर इंसान के साथ ज़ाती ताल्लुक़ है। ये मलिक साहब है जिन्होंने आज के ये महफिल सजाई है, इनके साथ ताल्लुक़, वो पर्सनल रिलेशनशिप एज वेल एज पार्टी वोट, ये दोनों चीज़ें बहुत काउंट करेंगी। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इस वक्त बहुत ज़्यादा जो है वो ये कहा जा रहा है जी, एक तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही PTI का, फिर जो एक के बाद एक फैसला आया है उस पर बड़ी तनकीद हो रही है। क्या कहेंगे फैसलों के हवाले से? एक तो चले अपनी पॉलिटिकल डिफरेंसेस असाइड, जिस तरह चीज़ें चल रही हैं, कोर्ट्स जिस तरह ऑपरेट कर रहे हैं, आर यू सेटिस्फाइड एज अ पॉलिटिकल वर्कर, एज अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स? देखिए, मैं कुछ अल्लाह ताला का निज़ाम भी होता है और मैं इस चीज़ में यकीन रखता हूँ कि गुरूर और तकब्बुर जो है ना, वो अल्लाह ताला को नापसंद है। पता नहीं किस चीज़ की, मैं मतलब किसी पर तनकीद नहीं करना चाहते, मगर जो इंसान करता है वो इस जहान में भी इट कम्स बैक टू, और अगले जहान में तो हमें हिसाब देना ही पड़ेगा, बट यहाँ भी आ जाता है वापस। सो आई डोंट नो कि मैं किसी चीज़ के ऊपर क्या कमेंट करूँ। इससे यहाँ तो वक्त ही नहीं मिल रहा कि हम जाके लीगल सिचुएशन देखें या वो पढ़ें कि कोर्ट की जजमेंट क्या है क्या नहीं। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो है ना, वो कभी भी हमें कहीं नहीं लेके जाएगी। और मुझसे पूछें अगर, तो हम आपस में दोनों बात करते हैं, हमारे जो दूसरे MPA साहब भी हैं वो भी, हम बात जब करते हैं हम यही कहते हैं कि इस मुल्क को ठीक करने के लिए सबको इकट्ठे बैठना पड़ेगा। पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, इदारे जितने इदारे हैं, जुडिशरी है, इस्टेब्लिशमेंट है, वकला हैं, मीडिया है, फार्मर्स हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिज़नेस कम्युनिटी, हमें कुछ चीज़ों पे तो एजेंडा हमें बनाना पड़ेगा, जिसमें 2-3 का मैं नाम जिक्र कर देता हूँ। एक इकॉनमी है, दूसरा हमारे सरहदों की हिफाजत है, और तीसरा हाउ टू काउंटर टेररिज्म जॉइंटली। हमें इन चीज़ों पे, और फिर मज़हब, मैं स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ मज़हब को और सियासत को अलग रखना चाहिए। एब्सोल्युटली, बिकॉज़ ये बड़ा तकलीफ देह हो जाता है कई दफ़ा। इसलिए हम मेजॉरिटी पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमान हैं और सब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गर्विदा हैं, चाहने वाले हैं, ग़ुलाम हैं, और हम तो कोशिश यही करते हैं कि मज़हब को ना इसमें, बिकॉज़ अगर झूठ निकले, और लोग यू टर्न कहते थे, मैं यू टर्न नहीं कहता, मैं कहता हूँ यू टर्न का मतलब है झूठ। आप एक बात करें, एक चीज़ पे खड़े हो जाएं, आप उससे जब मुकरते हैं तो फिर आप मदीना की रियासत और या कोई और, ये मुनासिब नहीं है। सो हमें कुछ इश्यूज़ पे पाकिस्तान की खातिर इकट्ठे बैठ के हमें लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, इस पर सियासत नहीं होगी। अच्छा सर, आपने बड़ी अच्छी बात की कि वी ऑल हैव टू मूव टुगेदर। कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिस पे एक हमआंगी होनी चाहिए। क्या आप समझते हैं कि अगर आपकी पार्टी हुकूमत में आती है तो आप PTI के साथ भी बैठकर जो है वो बात करेंगे, और वॉट एवर इज लेफ्ट ऑफ PTI? देखें, जो लोग तो हमारी इंस्टीट्यूशंस को डैमेज करते हैं, हमारी फॉरेन रिलेशनशिप को करते हैं, ये तो सबको बैठ के सोचना पड़ेगा कि क्या उनको भी इन्वॉल्व करें या ना करें। ज़ात की खातिर जो लोग हर चीज़ कुर्बान करने को तैयार हैं, हमारा मुल्क कुर्बान करने को तैयार हैं, हमारे अफवाज पाकिस्तान, हमारी जो सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं, हमारे जो जिन बच्चों ने जानों के नजराने दिए, उनके मुजस्मों को तोड़ना उनका क्या कसूर था, और हमारी अपनी इंस्टॉलेशन पे करना, ये बैठ के सबको सोचना पड़ेगा, इस लेवल के ऊपर सोचना पड़ेगा। क्या हम वो भी जाएं? हमारे जो वो चाह रहे थे, खुदा न खास्ता अगर वो होता तो हमारे क्या बॉर्डर सेफ होते। फिर हमारी फॉरेन रिलेशनशिप जो है हमारी, वो भी ये साइफर का जो किया गया है, एवरीवन नोज के इट वाज पॉलिटिकल। क्या हम बाहर के ममालिक से अपनी रिलेशनशिप सियासत की खातिर और ज़ात की खातिर हम ख़राब कर सकते हैं? ये सारी चीज़ों पे डिबेट होना है। मुझे ये बताइए, बिल्कुल, लेकिन एक फिर ये भी तनकीद होती है कि वो लोग जो IPP में चले गए या किसी और पार्टी में चले गए, मतलब उसमें मुराद रौस साहब भी हैं और भी बहुत लोग हैं, उनको तो क्लेमेंसी मिल गई, उनको तो माफ़ी मिल गई, उनके गुनाह भी धुल गए, वो ड्राई क्लीन हो गए। क्या आप समझते हैं ड्राई क्लीनिंग का प्रोसेस भी ख़त्म होना चाहिए? मैं ये समझता हूँ कि जो एंटी स्टेट नहीं है उसको कोई मसला नहीं होना चाहिए। जो एंटी स्टेट है,
ہمارے لیے ریاست پاکستان تو بہت اہم ہے نا جی. ریاست پاکستان کو جو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے ان کو تو کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. سو اس میں تو میرا خیال ہے ہمیں سوچنے کی بھی ضرورت ہے. پک اینڈ چوز نہیں ہے کہ اگر پارٹی بدل جاتی ہے تو گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں, نہیں, وہ پرو اسٹیٹ بھی ہو جاتے ہیں. نہیں, پارٹی بدلنے والی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے پی ٹی آئی میں ابھی بھی ایسے لوگ ہوں گے جو محب وطن پاکستانی جو اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں, غلط کرتے ہیں کہ جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا. دھرنا دیا گیا, چائنیز پریزیڈنٹ کا وزٹ یہاں ڈیلے کیا گیا, اس کے بعد پارلیمنٹ سے استعفے دے دیے. میں نے تو استعفے نہیں ایکسیپٹ کیے تھے, ان کو وہ پلیٹ فارم دے دیا کہ آپ آ کے تنقید کریں, گورنمنٹ کے اوپر تنقید. میں نے ان کو مواقع فراہم کیا نا, میری جماعت کے میرے قائد کا بھی یہی انسٹرکشنز تھیں. اور پھر ان کی سیریسنس یہ دیکھیں, پھر جب ان کے لوگوں نے ریزائن کیا تو ایک آدمی ساری سیٹوں پہ, تو وہ تو سسٹم نہیں چلانا چاہتے, وہ تو اپنی ذات سے ہر چیز منسلک کرنا چاہ رہے تھے ان کے جو چیئرمین ہیں. تو آئی تھنک ہمیں ذات سے اوپر نکل کے اب کام کرنا پڑے گا. پاکستان کے لیے بہت نقصان پہنچا دیا. آپ بھی یہ بھی دیکھیں 70 سال میں جو قرضہ ساری حکومتوں نے لیا اس سے زیادہ 4 سال میں انہوں نے لے لیا. تو یہ چیزیں کیا یہ پلان تھا, کیا یہ اسپونٹینیس تھا؟ وہ جو 9 مئی بھی ہوا ہے وہ اتنا اسپونٹینیس نہیں ہو سکتا, اٹ واز ویری ویل پلانڈ. واٹ اباؤٹ جو ٹرن کوٹس کی سیاست ہے جن کو عام الفاظ میں لوٹے کہا جاتا ہے؟ اب بہت سارے, کل تک آپ کو یاد ہے علیم خان صاحب ہو جائیں, اون چودھری صاحب ہو جائیں, آج وہ الیکشن جو لڑ رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب کی تصویر تلے جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی چیز جو ہے عنصر سیاست میں سے جانا چاہیے؟ دیکھیں میں اسٹرانگلی یہ فیل کرتا ہوں آئیڈیالوجی پہ. میں نے جب نواز شریف صاحب کو جوائن کیا تھا تو ان کو کوئی 55 دن ہوئے تھے پاکستان سے جلا وطن ان کو کیے ہوئے سعودی عربیہ. میں نے تو آئیڈیالوجی کی وجہ سے جوائن کیا تھا, اور مجھے اللہ تعالیٰ نے میری نیت کا بھی دیا, جماعت نے بھی مجھے بہت نوازا, اور آئیڈیالوجی تھی کہ نواز شریف از دی اونلی لیڈر ہو کین ٹرن اراؤنڈ پاکستان. اور آج بھی ہمیں یہی نظر آ رہا ہے, اگر کچھ سب کو بٹھا سکتے ہیں, جس کے ساتھ سب بیٹھنے کو تیار ہوں گے, وہ نواز شریف صاحب ہیں. اور اگر کوئی ٹرن اراؤنڈ کر سکتا ہے, پاسٹ ٹریک ریکارڈ اور پاسٹ پرفارمنس بھی دیکھی جائے, تو نواز شریف صاحب کے علاوہ تو کوئی بھی نہیں ہے. 2 لاسٹ کویسچنز. ایک, کیا آپ کو لگتا ہے جب نواز شریف صاحب کا سارا جو ان پہ مشکل وقت آیا اس وقت لگتا تھا کہ ہی وونٹ بی ایبل ٹو کم بیک, یہ کہا جاتا تھا عام الفاظ میں جی کاٹا لگ گیا ان پہ, فیوچر کا عمران خان کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نہ کاٹا لگائے تو کسی پہ کاٹا نہیں لگتا. اللہ تعالیٰ کا کاٹا جو ہے نا وہ بہت بڑا ہے. تو اس لیے نواز شریف صاحب خدا ترس انسان ہے, وہ ہمبل انسان ہے, ان کے اوپر تو کاٹا اس لیے نہیں لگا. باقی سب کا اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, کسی کے اوپر میں کیا کامنٹ کروں. آنے والی حکومت کیا آپ کو لگتا ہے ہنگ پارلیمنٹ ہوگی جیسے 16 مہینے کی حکومت تھی, یا ڈو یو تھنک یو آر ان اے پوزیشن ٹو میک دا گورنمنٹ؟ میرا یہ خیال ہے کہ ہم میجورٹی لیں گے. میری اپنی اسیسمنٹ ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. جو مجھے لگتا ہے, میں سندھ بھی ہو کے آیا ہوں, بلوچستان کو بھی دیکھتا رہا, اور یہاں بھی جو بورڈ میٹنگز ہوئی ہیں, جو ہم نے انتھوزیازم دیکھا ہے, جس طرح ہمارے لوگ گیئرڈ ہیں, میں اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا کہ ہم گورنمنٹ پنجاب میں بھی بنائیں گے. وہ کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی. بعد میں ہم کسی کو جوائن کراتے ہیں, کیا کرتے ہیں, وہ دیکھنے والی بات ہے. وہ تو لیڈرشپ کے ڈیسیجنز ہیں.